जॉगिंग ट्रैक का जो मसला है वो ईदगाह जगह की मिल्कियत से जुड़ा हुआ नहीं, इसलिए ये जो तामीर हो रही है ये गैर कानूनी मसला अगर देखा जाए तो कारपोरेशन के बरसरे इक़्तिदार लोगों ने खड़ा किया है। माजी आमदार शेख रशीद साहब ने भी कही, उन्होंने ये कहा कि हम पानी लाए थे, हम पानी दे रहे हैं, हमको आप मेयर बनाओ और सपोर्ट करो, हम तुमको ईदगाह की जगह का एनओसी देते हैं। जो है सहमति देने के लिए 5 करोड़ रुपया लिया, किसी ने सहमति देने के लिए 3 करोड़ रुपया लिया। आज अगर ये कांग्रेस छोड़ दिए और एनसीपी के नाम से ये कहते हैं कि हमारा कोई ओहदेदार नहीं है, तो एनसीपी तो हमारी थी ना। मालेगांव की आवाम पर जो मुसीबत और अजाब इन्होंने लादा है, इस अजाब को 20 साल तक मालेगांव के लोगों को भुगतना पड़ेगा। शेख आसिफ साहब ने अपने दौरे इक़्तिदार में प्राइवेट बिजली कंपनी को ठेका दे करके मालेगांव की सनत को और मालेगांव के लोगों के साथ उन्होंने बहुत बड़ा घात किया है कि उलमा अपने पैरों पर खड़े रहें। मुस्तकबिल में हमारे बच्चों के लिए एक दीनदार मुसलमान अगर बना करके रखना है तो हम उलमा से मुस्तगनी नहीं हो सकते। मैंने मदरसे में रह करके घड़ी साजी का हुनर सीखा है, मदरसे में रह करके मैंने ये इलेक्ट्रीशियन का पूरा कोर्स किया है, मदरसे में रह करके मैंने मदरसे में अपने जिल्द साजी बुक बाइंडिंग ये मैंने सीखा है। आने वाला इलेक्शन मुझे ऐसा लगता है कि अभी नहीं होगा, ये 4-6 महीना आगे बढ़ जाएगा। पार्टी बदली करने से चेहरा मोहरा बदल जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। क्या है कि उन्होंने 25 साल में मालेगांव को जिस तरह लूटा और खोखला किया है, आज जो है वो ऐसा चाहते हैं कि वो सारा गुनाह कांग्रेस के सर डाल करके हम दूध के धुले हो जाएं, तो ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं। शहर में तामीरी कामकाज हों जिसकी ज़िम्मेदारी असल में कारपोरेशन की, आमदार साहब क्या कर रहे हैं, ये तो काम उनको करना चाहिए, जबकि वो सारा काम कारपोरेशन का है। एक रोड भी ऐसा नहीं है जिसको हम मिसाली कह करके पेश कर सके कि मालेगांव के अंदर ये एक मिसाली रोड है। आज पूरा मालेगांव गंदगी से भरा हुआ है, गटरें साफ़ नहीं होती, कचरा उठाया नहीं जाता, और ये ठेका हमेशा जो है बरसरे इक़्तिदार, चाहे वो कांग्रेस पार्टी में रहे हों या अब एनसीपी में हो, यही लोग जो है ठेका लेते हैं और हर महीना बाकायदा बिल निकाला जाता है। 500 मुलाजिम रोज़ लगा करके कचरा उठवाएंगे, ये 200 लोगों को भी नहीं लगाते। तो मालेगांव की धूल मिट्टी की वजह से हम लोग कोरोना से ज़्यादा दीगर बीमारियों से बचने के लिए मास्क के इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। CTPI को चार्जशीट दाखिल करने के लिए और DYSP मैडम को 169 के तहत कार्रवाई करने का आदेश दिया है। BJP के मुकाबले में जिस जगह जो उम्मीदवार जीत सकता हो BJP के सामने, उसको वोट दे करके उसको जिताना चाहिए। एक है ईदगाह ट्रस्ट और एक है नमाज के लिए मकामी ज़िम्मेदारी, इंतज़ामी ज़िम्मेदारी पूरी करना, वो जमीयत उलमा की ज़िम्मेदारी है। ईदगाह ट्रस्ट में जो पुराने लोग थे बेशतर का इंतकाल हो गया है, बचे हुए लोगों में सिर्फ 2 लोग हैं। नए लोगों के नाम के इजाफे की कोशिशें जारी हैं। इंतज़ामी लाइन से जमीयत उलमा कोशिश करती है और हर साल अपनी ज़िम्मेदारी निभाती भी है। ईदगाह ग्राउंड में जॉगिंग ट्रैक का जो मसला है वो ईदगाह जगह की मिल्कियत से जुड़ा हुआ नहीं। हम मिल्कियत के ताल्लुक़ से कोई बात नहीं करते। हमारा ये कहना है कि अंग्रेज़ों के ज़माने से ये जगह नमाज के लिए मुख्तस है। 1927 से पहले से वहाँ ईदैन की नमाज़ अदा की जा रही है। जब अंग्रेज़ों से देश को ग़ुलामी से नजात मिली और फिर नई हुकूमत बनी, तो उसने ये फ़ैसला दिया कि ये जगह जो है नमाज ईदैन के लिए होगी और इसी तरह सरकारी प्रोग्राम के लिए होगी। उस वक्त से ले कर के बाकायदा वहाँ ईदैन की नमाज और बवक्त ज़रूरत इस्तिस्का की नमाज अदा की जाती है। आज की जो सूरत हाल है वो सूरत हाल ये है, आप अगर माजी में जाओगे तो आपको बताने वाले बताएंगे, आपको जो है यानी कागज़ी प्रूफ मिल जाएगा कि 1985 के आसपास पतंग राव कदम जो है वो स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे। उन्होंने वेंकट राव हीरे और इसी तरह जो है उस वक्त के जो
आमदार वगैरह थे, मिनिस्टर थे, उनके मुतालबे के ऊपर वहाँ पर जो है जैसे गैलरी वगैरह बनती है स्टेडियम में, इस तरह गैलरी तामीर की गई थी। 1985 की बात है। और फिर इसी बुनियाद पर कि ये जगह नमाज के लिए है और अभी मौजूदा सरकार ने उसको सरकारी प्रोग्रामों के लिए भी मुख्तस की है, इस पर तामीर की कतन इजाज़त नहीं। इसलिए ये जो तामीर हो रही है ये गैर कानूनी। जिस तरह वो गैलरी निकाल दी गई थी, ये जॉगिंग ट्रैक भी निकाल दिया जाएगा। दूसरी बात ये कि कारपोरेशन जो ये कहती है कि हमने परमिशन नहीं दिया है, कारपोरेशन झूठ बोल रही है। ये मसला अगर देखा जाए तो कारपोरेशन के बरसरे इक़्तिदार लोगों ने खड़ा किया है। पीछे मेयर बनने के लिए उन्होंने मालेगांव के लोगों के हक पानी पर जो था, पानी की इन्होंने पानी का सौदा किया और ख़ुद दादा भूसे साहब ने दाभाड़ी के जलसे में ये बात भरी सभा में कही थी कि हमने बाकायदा इनको मेयर बनाने के लिए दाभाड़ी वालों के लिए पानी मांगा और इन्होंने पानी देने का वादा किया। और यही बात जो है माजी आमदार शेख रशीद साहब ने भी कही। उन्होंने ये कहा कि हम पानी लाए थे, हम पानी दे रहे हैं, हमारा बस चले तो हम नारो शंकर का किला भी बेच डालेंगे। इस तरह की बात जो उन्होंने कही है, माजी में उन्होंने मेयर बनने के लिए मालेगांव का पानी बेचा और अब दोबारा उनको मेयर बनना है। उन्होंने शिवसेना के आज कैबिनेट मिनिस्टर दादा भूसे के साथ ये सौदा किया है कि हम तो आगे हमको आप मेयर बनाओ और सपोर्ट करो, हम तुमको ईदगाह की जगह का एनओसी देते हैं। तो कारपोरेशन से एनओसी दिया गया और कागज़ी प्रूफ मौजूद है, वो सबूत मैं फ़राहम कर सकता हूँ। आज अगर वो बोलते हैं कि हमने परमिशन नहीं दिया है तो झूठ बोल रहे हैं। मालेगांव की सूरत हाल के पेश नज़र प्राइवेट कंपनी को बिजली का ठेका देना ही नहीं चाहिए था, लेकिन जब प्राइवेट बिजली कंपनी को ठेका देना था तो मालेगांव सेंट्रल और मालेगांव आउटर के इन दोनों आमदार ने बाकायदा उनको इस मामले के अंदर अपनी सहमति जताई। सच्चाई क्या है वो तो इंक्वायरी करने पर सामने आ जाएगा कि किसी ने जो है सहमति देने के लिए 5 करोड़ रुपया लिया, किसी ने सहमति देने के लिए 3 करोड़ रुपया लिया। मेरा ऐसा मानना है कि ये 3 करोड़ और 5 करोड़ रुपया ले करके इन्होंने मालेगांव की आवाम को और इसी तरह जो है मालेगांव की सनत को जो है इन्होंने गिरवी रख दिया। आज सूरत हाल ये है कि मालेगांव में जो कारखानेदार हैं आप उनको देख लीजिए और उसी के साथ साथ जो घरगुती बिजली इस्तेमाल करने, ये दोनों तबका समाज का परेशान है। कोई दिन ऐसा नहीं जाता कि ऐसे लोग जिनको बिजली कंपनी लूट रही है और लाखों रुपये का बिल बना करके दे रही है, उनमें से कितने लोग ऐसे हैं जो भरने पर मजबूर है, जो हमारे पास आ जाते हैं, हम लड़ भिड़ करके उनका जो है बिजली बिल कम करवा देते हैं। आज मैंने पिछले दिनों अखबार में पढ़ा था कि माजी आमदार शेख आसिफ साहब ने इस बात का दावा किया कि एनसीपी का कोई ओहदेदार और एनसीपी का कोई वहाँ नहीं है। ये शायद मालेगांव वालों को जो है बेवकूफ़ समझते हैं। मालेगांव के लोग इस बात को समझते हैं कि ये कांग्रेस में थे तो कांग्रेस के टाइम में इन्होंने जो है बिजली कंपनी को जो है बिजली कंपनी जो है उसको इन्होंने अपनी सहमति दी थी और अपने लोगों को बाकायदा उसमें लगाया। आज अगर ये कांग्रेस छोड़ दिए और एनसीपी के नाम से ये कहते हैं कि हमारा कोई ओहदेदार नहीं है, तो एनसीपी तो हमारी थी ना, हमने कोई अपने लोगों को वहाँ लगाया नहीं और हमने कोई जो है उनसे वाटाघाटी नहीं की थी। ये कांग्रेस में थे, कांग्रेस में रहते हुए इन्होंने वाटाघाटी की थी। आज कांग्रेस छोड़ करके एनसीपी में चले गए तो एनसीपी के नाम से इस तरह का बयान दे रहे हैं। एनसीपी तो हमारी थी ना, हम तो शुक्रगुजार है कि चलो एनसीपी के नाम से उन्होंने हमारे हक़ में एक अच्छा बयान दिया है। इसलिए मालेगांव की आवाम पर जो मुसीबत और अजाब इन्होंने लादा है, इस अजाब को 20 साल तक मालेगांव के लोगों को भुगतना पड़ेगा। और बात यह है कि एक मरतबा एग्रीमेंट हो जाने के बाद, वर्क ऑर्डर हो जाने के बाद, ताबा ले लेने के बाद जब काम शुरू होता है, आप दरमियान में उस एग्रीमेंट को ख़त्म नहीं कर सकते, वरना सामने वाली पार्टी कोर्ट में जाएगी और कोर्ट में जा कर के सरकार के आदेश के ऊपर स्टे लेगी और ये काम 20 साल तक करती रहेगी।
اور سرکار مجبور ہے ان کے سامنے، سرکار ایگریمنٹ ختم نہیں کر سکتی۔ اس لیے شیخ آصف صاحب نے اپنے دور اقتدار میں پرائیویٹ بجلی کمپنی کو ٹھیکہ دے کر کے مالیگاؤں کی صنعت کو اور مالیگاؤں کے لوگوں کے ساتھ انہوں نے بہت بڑا گھات کیا ہے، اور یہ مصیبت مالیگاؤں کے لوگوں کو 20 سال تک جھیلنی پڑے گی۔ علماء، حفاظ، چاہے وہ برسر روزگار ہوں یا بے روزگار ہوں، ایسے لوگوں کو جوڑ کر کے کاروبار کا ایک پروگرام ترتیب دیا ہے، اور ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ علماء اپنے پیروں پر کھڑے رہیں، یہ مسجد مدرسے کے محتاج نہ رہیں، مسجد مدرسے کی خدمت فی سبیل اللہ کریں، مگر یہ کب ہوگا؟ جب ان کے پاس آمدنی کا کوئی ذریعہ ہوگا۔ تو مسجد مدرسے سے جڑ کر کے یا مسجد مدرسے سے علیحدگی کے ساتھ اگر علماء، ائمہ، حفاظ ان کے تعلق سے شہر کے مخیرین اور ڈونر حضرات اگر سنجیدگی سے غور کریں گے اور اپنا وہ سرمایہ جو ان کے پاس پڑا ہوا ہے، غیر ضروری ہے، یا اللہ نے ان کو نوازا ہے، تو کچھ نہ کچھ اس سلسلے میں ان کو غور کرنا چاہیے، اور علماء اپنے پیروں پر کھڑے ہو جائیں اور کسی کے دست نگر اور محتاج نہ رہیں، اپنی ضروریات پوری ہو جائے اور وہ دین کی خدمت فی سبیل اللہ کریں۔ اس سلسلے میں شہر کے لوگوں کو کھڑے ہونا پڑے گا، اور جو تنظیمیں، جو جماعت اس طرح کا کام کاج کر رہی ہے ان کو سپورٹ ملنا چاہیے کہ وہ اس کام کو آگے بڑھا سکیں۔ بات یہ ہے کہ ہمارے لیے اور ہمارے آنے والے مستقبل میں ہمارے بچوں کے لیے ایک دیندار مسلمان اگر بنا کر کے رکھنا ہے تو ہم علماء سے مستغنی نہیں ہو سکتے۔ ہم ہر حال میں اپنے بچوں کے، اپنے دینی مستقبل کے لیے علماء کے محتاج ہیں۔ اللہ تعالیٰ قادر ہے، اور وہ چاہے تو بغیر کسی سبب کے بھی اپنے ان نیک بندوں کی دستگیری کر سکتا ہے، لیکن دنیا دارالاسباب ہے، دارالاسباب میں رہتے ہوئے سبب کا اختیار کرنا ضروری ہے۔ اس لیے جو سوال آپ نے کیا ہے اس کے پیش نظر شہر کے مخیرین اور ڈونر حضرات سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنے طور پر اپنے ارد گرد میں ایسے لوگوں کو دیکھیے جو عالم ہیں، حافظ ہیں، اور مکتب میں ہمارے بچوں کو جو ہے دین کی بنیادی تعلیمات سے آراستہ کر رہے ہیں، یا اذان دے کر کے یا نماز پڑھا کر کے ایک مسجد کی مسجدیت کو اور لوگوں کی نمازوں کو ایک اچھی شکل دے رہے ہیں۔ ایسے لوگوں کو سنبھالیں، اور اگر وہ ذاتی طور پر یہ نہیں کر سکتے تو جو تنظیمیں اور ادارے یہ قدم اٹھا رہی ہیں ان کے ساتھ جڑ کر کے ان کو مالی مدد دے کر کے شہر کے اندر یہ ایک خوشگوار انقلاب لانا چاہیے۔ مالیگاؤں میں اس سلسلے میں بیداری نہیں ہے۔ کیا ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ میں عالم، حافظ اور جو بھی اللہ نے مجھے علمی صلاحیت دی ہے اس کے ساتھ میں نے مدرسے میں رہ کر کے گھڑی سازی کا ہنر سیکھا ہے، مدرسے میں رہ کر کے میں نے یہ الیکٹریشین کا پورا کورس کیا ہے، مدرسے میں رہ کر کے میں نے مدرسے میں اپنے جلد سازی، بک بائنڈنگ یہ میں نے سیکھا ہے۔ اسی طرح اور بھی پروگرام میں نے سیکھے، تو مدرسوں میں باقاعدہ سکھایا جاتا ہے، اور یہ بات ہے کہ ہنر نر ہوتا ہے۔ ہماری جمعیت علماء کا ہمیشہ سے یہ پروگرام رہا۔ آج اگر آپ دیکھو گے ہمارے قومی صدر حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم، ان کے بیانات آپ نے دیکھے ہوں گے، پڑھے ہوں گے کہ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دینی ماحول میں اپنے بچوں کو عصری تعلیم دیں، یعنی جو عصری تعلیم گاہیں ہیں وہاں پر دینی ماحول بنے۔ یہ مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ادارے جس کے ٹرسٹ میں مسلمان لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ اپنے یہاں اسکول ہو، کالج ہو، وہاں پر دینی ماحول لائیں۔ ایک بات اور اب اس بات کی بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہمارے مدرسوں میں جو بچے پڑھتے ہیں، مدرسے کی تعلیم اتنی اچھی ہوتی ہے کہ مدرسوں میں پڑھتے ہوئے وہ پرائمری کے امتحانات دے سکتے ہیں، 8ویں کا امتحان دے سکتے ہیں، 10ویں کا امتحان دے سکتے ہیں، 12ویں کا امتحان دے سکتے ہیں۔ تو اپنے مدرسوں کے اندر اب یہ پروگرام لانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ عالم ہونے کے ساتھ، حافظ ہونے کے ساتھ کم سے کم 12ویں تک کی ڈگری اس کے سند اس کے پاس ہو، سرٹیفکیٹ اس کے پاس ہو، اور
ابھی 1.5 سال پہلے جو دارالعلوم دیوبند کی شورا ہوئی، یو پی کے حالات کے پیش نظر وہاں پر یہ بات طے ہوئی کہ اب اپنے بچوں کو اسکولی امتحانات بھی دلوانے چاہیے۔ آپ دیکھو ہمارے مدرسوں میں بہت سارے ٹیچر حضرات ایسے ہیں کہ جو اپنے بچوں کا نام اسکول میں رکھتے ہیں لیکن تعلیم ان کو مدرسے میں دلواتے ہیں۔ مدرسے میں اتنی اچھی تعلیم دی جاتی ہے کہ وہ بچہ جب اسکول کا امتحان دیتا ہے تو وہ ٹاپ کرتا ہے نا۔ ہمارے مدرسوں میں آپ دیکھو مراٹھی پڑھائی جاتی ہے، انگلش پڑھائی جاتی ہے، حساب و کتاب سکھائے جاتے ہیں، تو زبان دانی کے ساتھ ساتھ حساب و کتاب اور جغرافیہ کی تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک آپ نے جیسا سوال کیا کہ ایک عالم ہوتا ہے، حافظ ہوتا ہے، اس کو عصری تعلیم کی کوئی شدھ بدھ نہیں ہوتی، ایسا نہیں ہے۔ میں مدرسے کا پڑھا ہوا ہوں، مجھ کو مراٹھی آتی ہے، مجھ کو انگلش آتی ہے، اور اللہ کا کرم ہے کہ لیٹر وغیرہ پڑھنے میں کسی کی محتاجگی نہیں، اور جو بات کی جاتی ہے مکمل نہ صحیح لیکن اس کا لب لباب اور خلاصہ ہم سمجھ لیتے ہیں کہ بھائی کیا بات چیت ہو رہی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اب تو حالات بدلنے کے ساتھ اب مدارس کے تعلق سے بھی ہم نے یہ پیغام دے دیا ہے۔ ابھی پچھلے دنوں 10 دن پہلے اورنگ آباد میں رابطہ مدارس اسلامیہ عربیہ کل مہاراشٹر کا ایک میٹنگ تھی ورکنگ کمیٹی کی، اس میں ہم نے یہ پیغام دے دیا کہ اپنے مدرسوں میں پڑھنے والے بچوں کو آپ 8ویں کا امتحان دلوائیں، ان کی تیاری کروا کر کے 10ویں کا امتحان دلائیں، اور پھر اس کے بعد 12ویں کا امتحان دلائیں کہ جب یہ عالم اور حافظ بنے تو اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ 12ویں کا ایگزام بھی دے چکے ہوں۔ اب اس کی عملی کیا شکل ہوگی؟ اوپن یونیورسٹی میں امتحانات دینے پڑیں گے یا مقامی اسکولوں کے اندر جو ہے بات چیت کر کے ایگزام کا کوئی پروگرام بنایا جائے، دونوں جگہ بچوں کا داخلہ ہو، ایڈمیشن ہو، اور اس طرح کی جو ترتیب بنتی ہو، یہ ساری صورتحال زیر غور ہے، اور آنے والے دنوں میں ہمیں یہ سب کچھ کرنا پڑے گا اور کریں گے انشاءاللہ۔ آنے والا الیکشن مجھے ایسا لگتا ہے کہ ابھی نہیں ہوگا، یہ 4-6 مہینہ آگے بڑھ جائے گا، اور اس سلسلے کے اندر جو لوگ ماضی سے کوشش کر رہے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ ان کی کوششوں اور محنتوں کا کچھ صلہ ان کو ملے گا۔ اس لیے ہم لوگ جو ہے بظاہر اپنی کیا پالیسی رہنا چاہیے اور اس سلسلے کے اندر کیا کام کرنے کا طریقہ ہونا چاہیے وہ ہمارے زیر غور ہے۔ میدان میں ہم لوگ اتریں گے اور ماضی کے مقابلے میں اس مرتبہ زیادہ شدت اور محنت کے ساتھ ہم لوگ کوشش کریں گے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ کانگریس پارٹی ہو، اس میں جو لوگ تھے آج کانگریس پارٹی چھوڑ کر کے NCP میں جا کر کے اگر وہ ایسا سمجھتے ہوں گے کہ پارٹی بدلی کرنے سے چہرہ مورا بدل جائے گا تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ کیا ہے کہ انہوں نے 25 سال میں مالیگاؤں کو جس طرح لوٹا اور کھوکھلا کیا ہے، آج جو ہے وہ ایسا چاہتے ہیں کہ وہ سارا گناہ کانگریس کے سر ڈال کر کے ہم دودھ کے دھلے ہو جائیں، تو ایسا کچھ بھی ہونے والا نہیں۔ صاحب ہم لوگوں کی یہ کوشش رہتی ہے کہ شہر کی جو مضافاتی بستی ہے زمین کے کاروبار سے جو 1 لاکھ روپے کا پلاٹ لیتی ہے 51 منٹ کا خرید کے، دیانہ، مالدہ، گاؤں، سون گاؤں، موہن بابا نگر اطراف علاقے، تو ایسی آپ سے گزارش ہے کہ ان علاقوں میں کام کرنے والے مضبوط اور بڑے امیدوار دیے جائیں تاکہ یہ کچے علاقے بھی کہیں نہ کہیں سے وسائل و اسباب۔ انشاءاللہ ہم لوگ وہاں پر مضبوط امیدوار ہی دیں گے۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ لوگ بھی ہماری مدد کریں۔ بات کیسی ہے کہ شہر صرف ہمارا نہیں ہے، آپ کا بھی ہے، اور جس طرح ہم لوگ شہر کے لیے ایک مثبت سوچ رکھتے ہیں اسی طرح شہریان کو بھی ایک مثبت سوچ رکھنی چاہیے۔ بات یہ ہے کہ یہ بوجھ اکیلا ہم نہیں اٹھا سکتے، اس بوجھ کو اٹھانے کے لیے شہر میں تعمیری کام کاج ہوں جس کی ذمہ داری اصل میں کارپوریشن کی ہے، کہ کارپوریشن جو ہے مالیگاؤں کے لوگوں سے جو ٹیکس کی شکل میں پیسہ وصول کرتا ہے وہ مالیگاؤں کو ریٹرن کرنا چاہیے، اور ریٹرن کرنے کا مطلب یہ ہے کہ مول بھوت سویدھا یعنی بنیادی سہولیات و ضروریات یہ فراہم کرنا کارپوریشن کی ذمہ داری ہے، جس میں روڈ ہے، گٹر ہے، پینے کا پانی ہے، لائٹ ہے، صحت عامہ کے لیے، ہیلتھ کے لیے ہاسپٹل اور کلینک کا قیام ہے، یہ کارپوریشن کی ذمہ داری ہے۔ مالیگاؤں کی عوام کو یہ بات سمجھتی نہیں ہے، اور جو لوگ سیاست میں پرانے ہو گئے ہیں، گھاگ ہو گئے ہیں، وہ مالیگاؤں کی عوام کو یہ دھوکہ دیتے رہتے ہیں کہ آمدار صاحب کیا کر رہے ہیں، یہ تو کام ان کو کرنا چاہیے، جبکہ وہ سارا کام کارپوریشن کا ہے۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ ماضی کے اندر جو ہے
MLA लोगों को कोई फ़ंड नहीं दिया जाता था। ये पिछली हुकूमतों ने फ़ैसला किया और फिर जो है उन्होंने पहले 1 करोड़ रुपया दिया, फिर 2 करोड़ रुपया दिया, फिर उसके बाद बढ़ा करके उसको 3 करोड़ किया, अब 4 करोड़ कर दिया है। अब मालेगांव की ज़रूरियात को आप अगर देखोगे तो ये 4 करोड़ रुपया ऐसा है जैसे ऊँट के मुँह में ज़ीरा। 25 साल से जो लोग कारपोरेशन पर काबिज़ रहे, आप अंदाज़ा करो कि कारपोरेशन का जो बजट है वो आज 450 करोड़ रुपये का है। 450 करोड़ रुपये में आप जो है अगर 60% भी निकाल देते हैं, 40% जो बचता है वो शहर की बुनियादी सहूलियात और ज़रूरियात पर ख़र्च होना चाहिए। लेकिन मालेगांव की क्या सूरत हाल है आप देख सकते हो। एक रोड भी ऐसा नहीं है जिसको हम मिसाली कह करके पेश कर सके कि मालेगांव के अंदर ये एक मिसाली रोड है। आज पूरा मालेगांव गंदगी से भरा हुआ है, गटरें साफ़ नहीं होती, कचरा उठाया नहीं जाता, और ये ठेका हमेशा जो है बरसरे इक़्तिदार, चाहे वो कांग्रेस पार्टी में रहे हों या अब NCP में हो, यही लोग जो है ठेका लेते हैं और हर महीना बाकायदा बिल निकाला जाता है। यानी क्या है कि आउटसोर्सिंग के नाम पर या कचरा और शहर की साफ़ सफाई, कचरा उठाने और शहर की साफ़ सफाई के नाम पर जो इन्होंने मुलाजिम फराहम करने का वादा किया है कि हम 500 मुलाजिम रोज़ लगा करके कचरा उठवाएंगे, ये 200 लोगों को भी नहीं लगाते। पूरा शहर जो है गंदगी से पटा हुआ है और ख़ास तौर पर नदी के इस तरफ मशरक़ी इलाके में यहाँ आवाम जो है अपने पावर से या अपने इख्तियारात से नावाकिफ़ है। इनके हुकूक क्या हैं इनको पता नहीं, और ये लोग जो है इसी गफलत का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं। आज जो है प्रभाग 3 के अंदर हमारी मालूमात की हद तक जो है माजी आमदार शेख रशीद साहब के बेटे इमरान का जो है ठेका है, वहाँ मेरा घर भी आता है। मैं देख रहा हूँ कि पूरे प्रभाग 3 के अंदर किस तरह गंदगी फैली हुई है, ना गटरें साफ़ होती है, ना कचरा उठाया जाता है, और जो लोग आते हैं आज कुछ और लोग आते हैं, कल कुछ और लोग आते हैं। नया चेहरा रोज़ाना दिखाई देता है। क्या होता है कि थोड़े लोग हैं, कुछ को इधर भेज देते, कुछ को उधर भेज देते, और कोई काम सही तरीके से हो नहीं रहा है। तो बात यह है कि आज शहर की जो बुरी हालत है, इस बुरी हालत के जो ज़िम्मेदारान हैं, उन ज़िम्मेदारान को पहचानने के लिए शहरियों की भी ज़िम्मेदारी है। हम अकेले कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता। शहर में बदलाव लाने के लिए शहरियान को भी जो है बेदार होना पड़ेगा, नफ़ा नुकसान समझना पड़ेगा, और किन लोगों ने शहर को खंडर बना दिया है। पूरा शहर धूल मिट्टी से पटा हुआ है। मास्क से जहां कोरोना से बच सकते हैं, वहीं अगर इसको लगा लेते हैं तो हम TB और बहुत सारी दीगर बीमारियों से भी बच सकते हैं। यानी क्या हो गया कि मालेगांव की धूल मिट्टी की वजह से हम लोग कोरोना से ज़्यादा दीगर बीमारियों से बचने के लिए मास्क का इस्तेमाल करने पर मजबूर है। इसलिए हमारी अकेले की ज़िम्मेदारी नहीं है। अगर मालेगांव की आवाम ये तय कर लेगे कि मालेगांव का विकास होना है, और फिर जो लोग लूटते रहे उनको अगर उन्होंने बेदखल कर दिया कारपोरेशन से, नया चेहरा आएगा, नए लोग आएंगे और काम करने की जो सबील बनेगी, तो इंशाअल्लाह शहर का चेहरा मोरा बदलेगा और शहर के अंदर तरक्की नज़र आएगी। 2 दिन पहले 12 नवंबर में जो घटना हुई, जो हादसा हुआ, उसमें जो लोग गिरफ़्तार हुए, आज उन गिरफ़्तार शुदा लोगों के ऊपर तकरीबन 75-80 दिन गुज़र गए हैं और अभी तक पुलिस ने चार्जशीट दाखिल नहीं की। हम लोग कुछ अहबाब बैठे थे और उसमें ये मशवरा हुआ कि हम लोगों को जा कर के एडिशनल SP से मिलना चाहिए। तो हम लोगों ने जा कर के तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक मुलाकात की। मुलाकात हो जाने के बाद जो है एडिशनल SP साहब ने कुछ अपने इख्तियारात से जो कुछ कर सकते थे, उसी के साथ साथ मज़ीद उनका ये कहना था कि इसमें कुछ बेगुनाह लोग भी हैं, तो आप उनके लिए क्या कर रहे हैं। तो उस वक्त जहन में ये बात आई कि हमें जो है जो आला ऑफिसरान हैं, सीनियर SP हैं और इसी तरह जो है IG साहब हैं, उनसे मुलाकात करके जो बेगुनाह बेकसूर लोग
اس میں گرفتار ہو گئے ہیں ان کا اس معاملے سے کوئی لینا دینا نہیں تھا. ہمارا مطالبہ یہ بھی ہونا چاہیے کہ ان کو 169 میں ڈال کر کے ان کو مقدمات سے FIR سے ان کا نام ختم کیا جائے. تو ہم لوگوں نے پھر مشورہ کیا کہ چل کر کے ہمیں IG صاحب سے اور سینئر SP سے ملنا چاہیے. اسی طے شدہ پروگرام کے مطابق جن لوگوں نے ایڈیشنل SP سے ملاقات کی تھی انہی لوگوں نے جا کر کے سینئر SP سے ملاقات کی. آج ناسک میں سینئر SP صاحب سے ہم نے بات کی اور ہم نے یہ مطالبہ رکھا کہ آج جو ہے گرفتار شدگان پر جو ہے 75-80 دن گزر گئے ہیں اور جس طرح ان کے ساتھ معاملہ ہو رہا ہے وہ انتہائی تکلیف دہ ہے. اس لیے ضمانت کی جو کوششیں تھیں وہ کوششیں بظاہر ناکام ثابت ہوئی. اب جب تک چارج شیٹ داخل نہیں ہوتی ہے وہاں تک ان کے لیے ضمانت پر رہائی کا راستہ کوئی ایسا آسان نظر نہیں آتا. اس لیے ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ اب اتنے دن گزر جانے کے بعد پولیس جو ہے جلد سے جلد چارج شیٹ داخل کرے. اس مطالبے کے اوپر انہوں نے فوراً عمل کرتے ہوئے مالیگاؤں سٹی PI گھسر صاحب کو ہم لوگوں کے سامنے ہی فون لگا کر کے یہ آرڈر دیا کہ آج اسکوٹنی کر لی جائے اور چارج شیٹ میں کس کے اوپر کیا قلم رہے گی اس اسکوٹنی کے بعد کل پرسوں کے اندر جو ہے چارج شیٹ داخل کر دی جائے. ایسا آرڈر انہوں نے دیا. ہمارا دوسرا مطالبہ یہ تھا کہ جو لوگ اس میں بے گناہ گرفتار ہوئے ہیں اپنے ناکردہ گناہ کی سزا ان کو دی جا رہی ہے. آج تقریباً جو ہے 2-2.5 مہینے کا عرصہ گزر گیا. بلا وجہ وہ لوگ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں. تو ان کے لیے جو رہائی کا فیصلہ لیا جائے اور 169 کے اندر ان کو جو ہے FIR سے نام خارج کر کے ان کی رہائی کا راستہ آسان کیا جائے. یہ 2 مطالبہ لے کر کے گئے تھے اور دونوں مطالبات کو مانتے ہوئے انہوں نے سٹی PI کو چارج شیٹ داخل کرنے کے لیے اور DYSP میڈم کو 169 کے تحت کارروائی کرنے کا آدیش دیا ہے. جو لوگ ابھی پولیس گرفت سے باہر ہیں کچھ ایسے اسباب کے جو اس میں سے جو بے گناہ لوگ ہیں مطلب ان کا نام مقدمے سے خارج ہو ان پہ دفعات کم ہو. اس سلسلے میں تو ہماری کچھ بات نہیں ہوئی ہے اور جب تک یہ لوگ آتے نہیں ہیں یعنی ہمارے رابطے میں نہیں آتے ہیں یا جب تک آ کر کے یہ لوگ جمع نہیں ہوتے ہیں ان کے تعلق سے کوئی بھی گفتگو کرنا قبل از وقت ہوگا. اصل میں اس وقت جو صورتحال ہے وہ صورتحال یہ ہے کہ پورے ملک پر BJP ایک عذاب اور مصیبت کی طرح مسلط ہے. مہنگائی کا دیو یہ فریج جو ہے سر اٹھا کر کے ہے. جن کے گھر کا بجٹ 10,000 تھا آج 20,000 ہو گیا ہے. جن کا بجٹ 20,000 تھا آج 40-50,000 ہو گیا ہے. اور آمدنی کم ہوتی جا رہی ہے, ملازمتیں گھٹتی جا رہی ہیں, بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے اور مہنگائی کہاں سے کہاں پہنچ گئی. اور برسر اقتدار جو حکومت ہے ایسا لگتا ہے کہ وہ مڈل کلاس کو ختم کرنے کا پروگرام بنا لیا. یا تو لوگ بہت مالدار ہوں گے یا پھر جو ہے سطح غربت کے نیچے چلے جائیں گے. اس طرح کی ان کی پالیسی ہے. تو آج ضرورت اس بات کی ہے کہ جو برسر اقتدار BJP ہے اس کو بے دخل کیا جائے, اقتدار سے ہٹایا جائے. اب اس سلسلے کے اندر ہر ایک کی اپنی الگ الگ سوچ ہوتی ہے. ذاتی طور پر میری سوچ یہ ہے کہ BJP کے مقابلے میں جس جگہ جو امیدوار جیت سکتا ہو BJP کے سامنے اس کو ووٹ دے کر کے اس کو جتانا چاہیے. میں مالیگاؤں میں ان لوگوں کو جو UP سے آ کر کے بسے ہوئے آج بھی ان کا آنا جانا ہے, رشتہ داری ہے. کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے کہ ان کا ووٹ وہیں پر ہے, یہاں روٹی روزی کے لیے آگے ووٹ دینے کے لیے ان کو جانا پڑے گا. میں ان کو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ ہمارے سامنے ایک بڑی مصیبت ہے, وہ ہے BJP سے نجات ملے اس سلسلے کے اندر کوئی واضح پالیسی اختیار کرنا چاہیے اور BJP امیدوار کے مقابلے میں جو مضبوط جیتنے کی پوزیشن رکھنے والا امیدوار ہوگا اس کو ووٹ دینا چاہیے.